अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं इंडिकेशन टीवी और मैं हूं आपकी होस्ट फरीदा अजीज। नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ स्पिरिट वेलफेयर फाउंडेशन के बानी BA शाकिर साहब मौजूद हैं, जिन्होंने आज डिजर्विंग और स्पेशल लोगों को राशन तकसीम किया। आइए हम इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। सर सबसे पहले तो आपके टाइम का बहुत शुक्रिया, आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे लिए वक्त निकाला। सर अपनी वेलफेयर फाउंडेशन के बारे में हमारे व्यूवर्स को मजीद बताइएगा। जी मैं बताना चाहूँगा कि स्पिरिट वेलफेयर फाउंडेशन जो है वो स्पिरिट इज़ एन एब्रीविएशन एंड इट्स टाइटल इज़ स्पेशल पर्सनस इनिशिएटिव ऑफ रिहेबिलिटेशन एंड इंजीनियर्स ट्रेनिंग। तो जिस तरह मैं आपके सामने एक ज़िंदा मिसाल मौजूद हूँ कि मैं अपनी गाड़ी खुद ड्राइव करता हूँ, कंप्यूटर खुद ऑपरेट करता हूँ और उर्दू और पंजाबी का राइटर हूँ, एज आ सिंगर भी परफॉर्म करता हूँ। तो ये सारी चीज़ें जो हैं हम उनको सिखाते हैं जो लोग खुदा न खास्ता इन केस ऑफ डिज़ीज़ या बाई बर्थ या इन केस ऑफ एक्सीडेंट, जो अगर उनके पास कुछ नेमतें मौजूद नहीं रहीं तो जो बाकी मादा नेमतें उनके पास हैं उनको बरूए कार लाते हुए कैसे सर्वाइव करना है, इट कॉल्ड इंजीनियर्स ट्रेनिंग। सर आपके साथ ये क्या हादसा पेश आया था? जी 4 दिसंबर 2002 को बिजली का करंट लगने से 11,000 वोल्ट की लाइन से हादसाती तौर पर बिजली का करंट लगा, जिससे मेरे दोनों बाजू ज़ाया हो गए। ये अबडामन सारा ओपन हो गया, दिल वगैरह सामने नज़र आ रहे थे और जो भी देखता वो ये कहता कि अब ये बंदा ज़िंदा नहीं बचेगा। लेकिन अल्लाह के फजल करम से मैं आज ज़िंदा भी हूँ और इंसानियत की खिदमत के लिए काम कर रहा हूँ। स्पिरिट वेलफेयर फाउंडेशन का मैं बानी हूँ, लाहौर सोसाइटी लायंस क्लब का मैं पास्ट प्रेसिडेंट हूँ और बहुत सारे लोगों को अल्लाह के फजल करम से आज तक हम व्हील चेयर्स दे चुके हैं, ट्राईसाइकिल्स दे चुके हैं और इलेक्ट्रॉनिक व्हील चेयर्स दे चुके हैं और हर साल हम स्पेशल लोगों को और नादार लोगों को राशन तकसीम करते हैं। और इसका मकसद सिर्फ यही होता है कि ना तो उन्होंने पूरा साल वो राशन इस्तेमाल करना है, बल्कि सिर्फ ये होता है कि उनको ये एहसास हो कि उनकी ज़िंदगी में जो मुश्किलात हैं उसमें वो तनहा नहीं हैं, उनको सपोर्ट करने वाले लोग भी मौजूद हैं। स्पिरिट वेलफेयर फाउंडेशन कब से खिदमत खल्क कर रही है? स्पिरिट वेलफेयर फाउंडेशन जो है ये 2012 में रजिस्टर्ड हुई, लेकिन मैं 2005 से अल्लाह के फजल करम से स्पेशल पर्सनस की खिदमत कर रहा हूँ और 2012 से लेकर आज तक हमने अल्लाह के फजल करम से जितना भी हमारा काम हुआ है उसका हर साल का ऑडिट भी मौजूद है। हज़ारों लोगों को हम आज तक जो है ना वो सपोर्ट कर चुके हैं, उनको व्हील चेयर्स दे चुके हैं, ट्राईसाइकिल्स दे चुके हैं, हर साल राशन तकसीम किया जाता है। उनको स्पेशल पर्सनस जो तलबा और तालबात हैं उनको हम तालीम के ज़ेवर से आरास्ता करने के बाद इस काबिल बनाते हैं कि वो अपने माँ बाप की खिदमत कर सकें, अपने माँ बाप का सहारा बन सकें, माशरे में वो फ़ाल किरदार अदा करें, ना कि माशरे में बैगर बने। तो ये अल्लाह के फजल करम से मेरा जो सफ़र है उसमें मेरे साथ जितने भी दोस्त अहबाब हैं, स्पिरिट वेलफेयर फाउंडेशन के जो मेंबरान हैं वो और लाहौर सोसाइटी लाइन क्लब के जितने भी मेंबरान हैं वो सब मिलकर मेरा साथ दे रहे हैं। और अब तो अल्लाह के फजल करम से स्पिरिट वेलफेयर फाउंडेशन का एक ज़ैली इदारा जो है वो शिज़ा जहाँ फाउंडेशन भी है, वो भी अल्लाह के फजल करम से तकरीबन 1 साल से हमारे साथ जो है वो शाना बशाना इंसानियत की खिदमत में हमारा साथ दे रहे हैं। स्पिरिट वेलफेयर फाउंडेशन के जो प्रोजेक्ट्स हैं उसमें सबसे पहले जो है अल्लाह के फजल करम से हम तालीम का हमारा प्रोजेक्ट है, जो हम स्पेशल बच्चों को तालीम देते हैं। हमारी जो कोऑर्डिनेटर हैं वो मैडम आयशा शेख हैं और वो भी व्हील चेयर यूज़र हैं और स्पेशल पर्सन होने के साथ साथ उनको स्पेशल बच्चों का भी एहसास है और अल्लाह के फजल करम से वो साइन लैंग्वेज की मास्टर हैं, डबल एम में उनकी तालीम है और उन्होंने हमेशा बच्चों को अपने बच्चों की तरह ट्रीट किया, बहुत ही प्यार से उनको हमेशा रखा, संभाला, पाला और उनको एजुकेट किया। और ना सिर्फ एजुकेट करती हैं बल्कि उनको खाना भी खिलाती हैं, उनको शरबत भी पिलाती हैं, उनको यानी पूरी उनकी खिदमत ऐसे करती हैं जैसे माँ बच्चे की खिदमत करती है और साथ साथ उनको तालीम के ज़ेवर से भी आरास्ता करती हैं। तो ये हमारा स्कूल जो है वो स्पिरिट वेलफेयर फाउंडेशन स्कूल, उसकी जो प्रिंसिपल हैं वो मैडम आयशा शेख हैं। मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने हमेशा स्पिरिट वेलफेयर फाउंडेशन का जो परचम है वो हमेशा बुलंद रखा। आपकी टीम में कितने मेंबर हैं टोटल जो इस नेकी के काम में आपके साथ मदद करते हैं? हमारे बहुत सारे हमारे वॉलंटियर्स हैं, तकरीबन 500 के करीब हमारे मेंबरान हैं अल्लाह के फजल करम से, जो स्पिरिट वेलफेयर फाउंडेशन में हमारा साथ दे रहे हैं। और मैं उनके लिए कहा करता हूं कि मुझे ये शिकवा नहीं है कि मेरे हाथ नहीं, शुक्र है कोई भी कम ज़र्फ़ मेरे साथ नहीं, और हाथों की लकीरें भी अगर साथ नहीं हैं, किस्मत तो है ना, क्या हुआ जो हाथ नहीं है। और शाकिर के दस्तो बाजू हैं अहबाब ज़िंदा दिल, दुनिया में हर किसी के ऐसे हाथ नहीं। कि हर साल कितने लोगों को राशन तकसीम किया जाता है?
اللہ کے فضل و کرم سے ہر سال ہم 300 سے زائد لوگوں کو راشن تقسیم کرتے ہیں جو کہ صحیح معنوں میں ڈیزرو کرتے ہیں، حقدار ہیں، نادار ہیں، بیوہ عورتیں ہیں، یتیم بچے ہیں اور اسپیشل پرسنز ہیں، اور وہ لوگ جو کسی کے آگے سوال نہیں کرتے. یہ وہ لوگ ہیں جو بیکاری نہیں ہیں بلکہ وائٹ کالر لوگ ہیں اور اپنی چھوٹی موٹی کو محنت مزدوری کر کے اپنا اور اپنے بچوں کا پیٹ پالتے ہیں. سر اس کے پیچھے آپ کی کیا سوچ ہے؟ کیا سوچ رکھ کے آپ نے یہ سوسائٹی شروع کی ہے، ویلفیئر فاؤنڈیشن شروع کیا؟ جی میری سوچ یہ ہے کہ میں چونکہ سابقہ باکسر ہوں پاکستان آرمی کا، 12 سال تک میں نے پاکستان آرمی میں باکسنگ کھیلی اور ان 12 سالوں میں ایک بار بھی ناک آؤٹ نہیں ہوا. میری سوچ یہ ہے کہ میرے ساتھ تو جو ہونا تھا ہو گیا، اب میں ان کے لیے کیا کر سکتا ہوں جو اسپیشل پرسنز بھی ہیں اور غریب بھی ہیں. اسپرٹ ویلفیئر فاؤنڈیشن کا کیا سلوگن ہے؟ اسپرٹ ویلفیئر فاؤنڈیشن کا سلوگن ہے کہ اسپرٹ از لائف اینڈ لیو فار ادرس. اسپرٹ از لائف اینڈ لیو فار ہیومینٹی. یہ ہمارا سلوگن ہے کہ جذبہ جو ہے وہ زندگی ہے اور ہمیشہ انسانیت کے لیے زندہ رہیں. اور اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے جو ان فیوچر جو پلانز ہیں اس میں ہمارا ایک پروجیکٹ ہوگا جس میں ایک تو فری ہاسپٹل کا ہمارا پروجیکٹ ہوگا انشاءاللہ، اور ایک جو ہے ہمارا بورڈنگ سکول ہوگا جس میں پاکستان کے کسی بھی کونے سے، پاکستان کے کسی بھی شہر سے جو اسپیشل پرسن ہے، جس کا کوئی سہارا نہیں ہے، جو لاوارث ہے، جس کو سنبھالنے والا کوئی نہیں، ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس کے لیے بورڈنگ سکول بنائیں گے تاکہ وہیں پہ اس کی رہائش، اس کا کھانا پینا، اس کی تعلیم اور اس کے بعد اس کی جاب، یہ اسپرٹ ویلفیئر فاؤنڈیشن کی ذمہ داری ہوگی. میں نے سنا ہے کہ جو ڈیزرونگ لوگ یہاں پر ویلفیئر میں نہیں آ سکتے راشن لینے، آپ ان کے گھر خود ڈرائیو کر کے جاتے ہیں، کیسے؟ جی یہ سارا کام جو ہے نا وہ میں کہا کرتا ہوں کہ خدا کی مہربانی سے ہمیشہ ہی رہا پردم، خدا کی مہربانی سے ہمیشہ ہی رہا پردم، اگرچہ زندگی مشکل ہے گھبرایا نہیں شاکر. تو میں اللہ کے فضل و کرم سے یہ سارے معاملات جو ہیں وہ اللہ کی دی ہوئی ہمت سے، اللہ کی دی ہوئی طاقت سے یہ سارا کچھ پاسبل ہوتا ہے، اور اللہ پاک اسی طرح مجھے آخری دم تک اس قابل بنائے رکھے کہ میں انسانیت کی خدمت کرتا رہوں. اور ہم ان اسپیشل پرسنز کے لیے ان کے ڈور سٹیپ پہ یہ ساری خدمات لے کر پہنچتے ہیں، ان کے لیے اپنی گاڑی میں رکھ کے راشن رکھ کے، اور ابھی آپ کو دکھا بھی دیتے ہیں کہ ہم کیسے ہم خدمت کرتے ہیں. آپ لوگ ہمارے ساتھ چلیں اور دیکھتے ہیں ایک اسپیشل پرسن ہے جو یہاں نہیں آ سکتا تو اس کو جا کر ہم انشاءاللہ ہم راشن بھی دیں گے، اور اسی طرح ہم ویل چیئرز بھی دیتے ہیں اور ان کی سہولیات کا سامان ان کے ڈور سٹیپ پہ دیتے ہیں. اچھا سر، آپ کوئی میسیج دینا چاہیں گے لاسٹ پہ؟ جی بالکل، میرا ایک میسیج ہے. میں آپ سب کو بلکہ پوری دنیا کے انسانوں کو یہ کہوں گا کہ اللہ کریم جو ہے وہ بڑا غفور الرحیم ہے، بڑا مہربان ہے، رحمان ہے، رحیم ہے، غفار ہے، ستار ہے، اور ہمیں ہمارے اوپر وہ مہربان تو ہے، تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کریں، کیونکہ قرآن میں اللہ کا وعدہ ہے کہ جب تم شکر کرو گے تو تمہارے لیے نعمتیں زیادہ کر دوں گا، تمہیں میں اور زیادہ دوں گا، اور اگر کوئی ناشکری کرتا ہے تو اللہ کا عذاب بڑا شدید ہے. تو لہٰذا میرا یہ پیغام پوری دنیا کے انسانوں کے لیے ہے کہ میرے لیے بھی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل یہ زندگی جو ہے نا ایک امتحان ہے، لیکن اس کے باوجود میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، اور میں نے اپنا تخلص بھی شاکر رکھ لیا ہے، یعنی شکر کرنے والا. تو میں آپ سب کو یہ کہوں گا کہ ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کریں، کیونکہ جب انسان شکر کرتا ہے تو اللہ اور زیادہ دیتا ہے. جی ناظرین، آج ہمارے ساتھ اسپرٹ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے بانی بی اے شاکر صاحب موجود تھے. ہم نے ان سے بات کی اور جانا جو کہ ہر سال اسپیشل اور ڈیزرونگ لوگوں کو راشن تقسیم کرتے ہیں. اسی کے ساتھ اپنی ہوسٹ فریدہ ادریس کو دیجیے اجازت. دیکھتے رہیے انڈیکیشن ٹی وی.